पुराने जमाने में एक गांव में एक शख्स रहता था जिसके पास एक घोड़ा था। इसके 4 बेटे थे और वो चारों उसे बहुत अजीज थे, लेकिन बदकिस्मती से अक्ल के मामले में वो कुछ ज्यादा समझदार नहीं थे। वक्त गुजरा और एक दिन वो शख्स दुनिया से रुखसत हो गया। बाप के जाने के बाद चारों भाई आपस में बैठे और सोचने लगे कि अब इस घोड़े की देखभाल कौन करेगा। काफी देर बहस के बाद उन्होंने एक अजीब सा फैसला किया कि घोड़े को ज़बह करके आपस में तकसीम कर लेते हैं ताकि हर भाई को इसका एक हिस्सा मिल जाए। उन्होंने तय किया कि हर भाई को घोड़े की एक एक टांग मिल जाएगी, लेकिन मसला ये था कि बाकी जिस्म को कैसे तकसीम किया जाए। वो इसी सोच में घोड़े के पास खड़े हिसाब किताब लगा रहे थे कि इसी दौरान एक मुसाफिर वहां से गुजरा। उसने हैरत से इनकी गुफ्तगू सुनी और पूछा कि तुम लोग किस बात पर इतना सोच रहे हो। भाइयों ने इसे अपना मसला बताया कि हम इस घोड़े को बराबर कैसे बांटें। मुसाफिर ने मुस्कुरा कर कहा कि इसका हल बहुत आसान है, तुम घोड़े को बेच दो और जो रकम मिले इसे आपस में बराबर तकसीम कर लो। ये बात चारों भाइयों को समझ आ गई और वो घोड़े को लेकर शहर की तरफ चल पड़े ताकि इसे बेच सके। सफर करते हुए वो एक जंगल से गुजरे जहां रात हो गई। पूरा दिन चलने की वजह से वो बहुत थक चुके थे, इसलिए वहीं जमीन पर लेट गए और थोड़ी ही देर में गहरी नींद सो गए। आधी रात के वक्त एक चोर वहां से गुजरा। उसने देखा कि चारों आदमी बेखबर सो रहे हैं और जोर जोर से खर्राटे ले रहे हैं। चोर आहिस्ता आहिस्ता घोड़े के करीब आया, इसकी रस्सी खोली और खामोशी से घोड़ा लेकर वहां से निकल गया। कुछ देर बाद एक भाई की आंख खुली तो उसने देखा कि घोड़ा वहां मौजूद नहीं है। उसने फौरन बाकी भाइयों को जगाया और बताया कि हमारा घोड़ा चोरी हो गया है। एक भाई ने नीम गुनूदगी में करवट लेते हुए कहा कि शायद रमजान खान उसे ले गया होगा, सुबह देख लेंगे। जब सुबह हुई तो चारों भाई घोड़े को तलाश करने के लिए निकल पड़े। रास्ते में उन्हें जमीन पर किसी जानवर के कदमों के निशान दिखाई दिए। इनमें से एक भाई ने हैरत से कहा, देखो यहां किसी ऊंट के पांव के निशान नजर आ रहे हैं। चारों भाई जमीन पर बने निशानात को देखकर अंदाजे लगाने लगे। एक ने कहा कि ये किसी नर ऊंट के कदमों के निशान हैं। दूसरे ने गौर से देखकर कहा कि मेरा ख्याल है ये ऊंट एक आंख से अंधा भी होगा। तीसरे ने कहा कि लगता है इसने रस्सी तोड़कर भागने की कोशिश की है। ये बातें करते हुए वो आगे बढ़ते गए। कुछ ही फासले पर उन्होंने देखा कि एक आदमी घबराहट में उनकी तरफ आ रहा है। उसने आते ही पूछा कि क्या तुम लोगों ने यहां कहीं मेरा ऊंट देखा है? चारों भाइयों ने अपने अंदाजे के मुताबिक जवाब देना शुरू किया। एक ने कहा कि क्या वो नर ऊंट था। दूसरे ने कहा क्या वो एक आंख से कमजोर था। तीसरे ने कहा क्या वो रस्सी तोड़कर भागा था। वो आदमी हैरान हो गया और बोला कि हाँ, बिल्कुल ऐसा ही था। अब ये बताओ कि तुमने इसे कहाँ देखा? चारों भाई एक साथ बोले कि हमने ऊंट को देखा तो नहीं, तुम आगे जाकर तलाश करो। ये सुनकर वो आदमी नाराज हो गया और कहने लगा कि तुम लोगों को मेरे ऊंट के बारे में इतनी सारी बातें मालूम हैं और फिर भी कहते हो कि तुमने इसे देखा नहीं। मुझे तो लगता है कि कहीं तुम ही लोगों ने मेरा ऊंट चरा ना लिया हो। आओ, इस बात का फैसला बादशाह के दरबार में ही होगा। यूं वो शख्स और चारों भाई सब मिलकर बादशाह के दरबार की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में चलते हुए उन्हें जमीन पर किसी इंसान के कदमों के निशानात दिखाई दिए। एक भाई ने कहा कि ये किसी औरत के कदम लगते हैं। दूसरे ने अंदाजा लगाया कि शायद वो औरत अपने घर से नाराज होकर निकली है। तीसरे ने कहा कि मुझे तो ऐसा लगता है कि वो हामला भी है, यानी उसके यहां जल्द बच्चा होने वाला है। अभी वो यही बातें कर रहे थे कि अचानक एक और आदमी दौड़ता हुआ उनके पास पहुंचा। उसने परेशानी से पूछा कि क्या तुम लोगों ने रास्ते में किसी औरत को देखा है? एक भाई ने कहा कि क्या वो अपने घर से नाराज होकर निकली थी। दूसरे ने कहा कि क्या वो हामला भी थी। तीसरे ने कहा कि शायद वो रात के वक्त घर से निकल गई थी। वो आदमी हैरत से बोला कि हाँ, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। अब मुझे ये बताओ कि वो कहाँ है? चारों भाइयों ने फिर एक साथ जवाब दिया कि हमने इस औरत को देखा नहीं, तुम कहीं और जाकर तलाश करो।
یہ سن کر وہ شخص غصے میں آ گیا اور کہنے لگا کہ تم لوگ سب کچھ جانتے ہو اور پھر بھی انکار کر رہے ہو۔ مجھے یقین ہے کہ میری بیوی تم لوگوں کے پاس ہی ہے۔ اس پر بھائیوں نے کہا کہ اگر تمہیں ہم پر شک ہے تو چلو ہمارے ساتھ بادشاہ کے پاس چلتے ہیں، وہی اس معاملے کا فیصلہ کرے گا۔ اس طرح وہ آدمی بھی ان کے ساتھ ہو لیا اور سب مل کر شہر کی طرف چل پڑے۔ شہر پہنچ کر ایک گلی میں انہوں نے ایک شخص سے راستہ پوچھ شہر کی ایک گلی میں پہنچ کر چاروں بھائیوں نے ایک آدمی سے پوچھا کہ رمضان خان کا گھر کہاں ہے؟ اس آدمی نے ساتھ والے گھر کی طرف اشارہ کر دیا۔ اسی وقت اس گھر سے ایک شخص باہر نکلا اور بولا، میں ہی رمضان خان ہوں، بتاؤ کیا بات ہے؟ چاروں بھائی فوراً بول اٹھے کہ تم کل رات ہمارا گھوڑا لے گئے تھے، اسے واپس کر دو۔ رمضان خان حیران ہو کر کہنے لگا کہ تم لوگ عجیب بات کرتے ہو، میں اپنے گھر پر موجود ہوں، بھلا میں تمہارا گھوڑا کیسے لے جا سکتا ہوں؟ بھائیوں نے کہا کہ اگر تم انکار کرتے ہو تو چلو بادشاہ کے دربار میں چلتے ہیں، وہی اس معاملے کا فیصلہ کرے گا۔ یوں سب لوگ بادشاہ کے دربار میں پہنچ گئے۔ بادشاہ نے ان سب کو دیکھ کر پوچھا کہ تم لوگ یہاں کیوں آئے ہو اور کیا مسئلہ ہے؟ چاروں بھائیوں نے عرض کیا کہ ہم انصاف کے لیے حاضر ہوئے ہیں۔ پھر ایک ایک کر کے سب نے اپنی اپنی بات بیان کر دی۔ اونٹ کے مالک نے کہا کہ حضور، ان لوگوں نے میرے گمشدہ اونٹ کے بارے میں بالکل درست نشانیاں بتائیں، لیکن اس کے باوجود کہتے ہیں کہ انہوں نے اونٹ کو دیکھا نہیں۔ مجھے یقین ہے کہ اونٹ کے چور یہی لوگ ہیں، مجھے انصاف چاہیے۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آگے بڑھا اور کہنے لگا کہ میری بیوی رات کو گھر سے نکل گئی تھی۔ ان لوگوں نے اس کے بارے میں بھی بالکل صحیح باتیں بتائیں، لیکن پھر کہتے ہیں کہ ہم نے اسے نہیں دیکھا۔ یقیناً میری بیوی کو اغوا کرنے والے بھی یہی چاروں ہیں۔ بادشاہ نے چاروں بھائیوں کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ تم اپنی صفائی میں کیا کہنا چاہتے ہو؟ بھائیوں نے جواب دیا کہ حضور، ہمارا گھوڑا تو رمضان خان نے چرایا ہے۔ رمضان خان فوراً بولا کہ مجھے اس بات کا کوئی علم نہیں، یہ لوگ بلا وجہ مجھ پر الزام لگا رہے ہیں۔ بادشاہ نے دوبارہ پوچھا کہ جب رمضان خان گھوڑا لے جا رہا تھا تو کیا تم میں سے کسی نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا؟ چاروں بھائیوں نے کہا کہ حضور، ہم میں سے کسی نے بھی اسے دیکھا نہیں۔ یہ سن کر بادشاہ ناراض ہو گیا اور بولا کہ جب تم نے اسے دیکھا ہی نہیں تو اس پر الزام کیوں لگاتے ہو؟ اور جو دوسرے لوگ تمہیں چوری اور اغوا کا مجرم ٹھہرا رہے ہیں، اس کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ چاروں بھائی بولے کہ حضور، یہ سب ہم پر جھوٹا الزام لگا رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ ہم ایک خاص علم رکھتے ہیں جس کے ذریعے ہمیں بغیر دیکھے بھی بہت سی باتوں کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو میں تمہارا امتحان لیتا ہوں۔ اگر تم نے درست جواب دیا تو میں مان لوں گا کہ واقعی تم میں کوئی خاص صلاحیت ہے۔ بادشاہ نے ایک انار منگوایا اور اسے ایک صندوق میں رکھوا دیا۔ پھر چاروں بھائیوں سے پوچھا کہ بتاؤ اس صندوق کے اندر کیا چیز ہے؟ چاروں بھائی ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ آخرکار بڑے بھائی نے ہچکچاتے ہوئے کہا کہ لگتا ہے اندر کوئی گول سی چیز رکھی ہوئی ہے۔ دوسرے بھائی نے کہا کہ اس گول چیز کے اوپر شاید کوئی چھوٹا سا تاج بھی۔ تیسرے نے کچھ سوچتے ہوئے کہا کہ پھر سیدھی بات کیوں نہ کہہ دیں کہ صندوق میں انار رکھا ہوا ہے۔ جب بادشاہ نے صندوق کھلوایا تو واقعی اس میں انار ہی نکلا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کو یقین ہو گیا کہ یہ چاروں بھائی سچ کہہ رہے ہیں اور شاید واقعی اندازہ لگانے کی کوئی خاص صلاحیت رکھتے ہیں۔ بادشاہ نے فوراً رمضان خان کو حکم دیا کہ یا تو ان کا گھوڑا واپس کرے یا اس کی قیمت ادا کرے۔ باقی لوگوں سے بادشاہ نے کہا کہ تم اپنے اونٹ اور اپنی بیوی خود تلاش کرو۔ چاروں بھائیوں نے رمضان خان سے گھوڑے کی قیمت وصول کی اور شہر کے بازار سے کئی بھیڑ بکریاں خرید لے۔ اب وہ بڑے فخر کے ساتھ اپنے گاؤں کی طرف واپس روانہ ہوئے۔ راستے میں ایک گھنا جنگل آیا جہاں درختوں کا سایہ اور ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ پورا دن چلنے کی وجہ سے وہ بہت تھک چکے تھے، اس لیے ایک بڑے درخت کے نیچے لیٹ کر آرام کرنے لگے اور جلد ہی سو گئے۔ کچھ دیر بعد ایک بھائی کی آنکھ کھلی تو اس نے حیرت سے دیکھا کہ ایک بکری کا بچہ درخت کی ٹہنیوں پر چڑھا ہوا ہے اور باقی بھیڑ بکریاں ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہوئے جیسے سر ہلا رہی ہے۔
वो घबरा गया और फौरन अपने भाइयों को जगाने लगा। वो परेशानी से बोला कि जल्दी उठो, लगता है बकरियां अपनी रस्सी तोड़ रही हैं और शायद हमें नुकसान पहुंचाने का इरादा कर रही हैं। ये सुनकर बाकी भाई भी घबरा कर उठ बैठे और बगैर कुछ सोचे समझे वहां से भाग खड़े हुए। घबराहट में वो अपनी खरीदी हुई भेड़ बकरियां वहीं छोड़ आए। दौड़ते हुए इनके पीछे एक भेड़ भी आने लगी। एक भाई ने पीछे मुड़कर देखा, जमीन से पत्थर उठाया और उसकी तरफ फेंक दिया। पत्थर लगते ही वो भेड़ गिर गई। इसके बाद वो सब काफी दूर जाकर रुके। जब उनकी सांसें बहाल हुईं तो एक भाई ने कहा कि जरा गिनती कर लो, कहीं हम में से कोई पीछे तो नहीं रह गया। एक भाई ने गिनती शुरू की कि 1, 2, 3। फिर घबरा कर बोला कि चौथा कहाँ गया। असल में वो हर बार बाकी 3 भाइयों को गिनता लेकिन खुद को भूल जाता था। फिर दूसरे भाई ने गिनती की और उससे भी यही गलती हो गई। हर एक को यही लगा कि उनका एक भाई कहीं गुम हो गया है। इसी दौरान एक सवार वहां से गुजर रहा था। उसने उनकी बातें सुनी और मुस्कराकर बोला कि अगर मैं तुम्हारी गिनती पूरी कर दूं तो मुझे क्या इनाम दोगे। भाइयों ने फौरन कहा कि अगर तुमने हमारा मसला हल कर दिया तो हम तुम्हारे गुलाम बन जाएंगे। सवार ने एक का हाथ पकड़कर गिनती की कि 1, 2, 3, 4। ये देखकर भाई हैरान रह गए और खुशी से कहने लगे कि वाकई हम सब मौजूद हैं। चारों भाई खुश होकर बोले कि वाकई तुम बहुत समझदार आदमी हो, अब हम तुम्हारे गुलाम हैं। वो सवार उन्हें अपने घर ले आया और हर एक को अलग अलग काम सौंप दिया। एक भाई से कहा कि तुम मेरी माँ की खिदमत करो और ख्याल रखना कि उसके पास मक्खी भी ना बैठने पाए। दूसरे को हुक्म दिया कि तुम बैलों को चारा खिलाओ। तीसरे को खेत की फसल काटने का काम दिया और चौथे को भेड़ बकरियों की निगरानी के लिए मुकर्रर कर दिया। जिस भाई को बूढ़ी माँ की देखभाल का काम मिला था वो एक लकड़ी लेकर उसके पास बैठ गया ताकि मक्खियों को उड़ा सके। जब भी कोई मक्खी उसके पास आती वो पूरी ताकत से लकड़ी मारता ताकि मक्खी भाग जाए। बूढ़ी औरत दर्द से कराहती रही मगर वो भाई समझता रहा कि वो अपना काम अच्छी तरह अंजाम दे रहा है। बार बार लकड़ी लगने से आखिरकार वो बेचारी जान से हाथ धो बैठी। जब वो बिल्कुल खामोश हो गई तो भाई ने ख्याल किया कि शायद वो सो गई है। इसने इस पर चादर डाल दी और एक तरफ जाकर बैठ गया। इधर जिस भाई को बैलों को खुलाने का काम मिला था वो सोचने लगा कि जानवरों को रोज चारा देना बहुत मुश्किल काम है। उसने एक अजीब तरकीब सोची। उसने बैलों को ज़बह करके उनके सर भूसे में दबा दिए और ख्याल किया कि अब वो खुद ही खाते रहेंगे। तीसरे भाई को खेत की फसल काटने का काम दिया गया था। वो सोचने लगा कि फसल काटना और साफ करना बहुत लंबा और मेहनत वाला काम है। उसने जल्दी से काम खत्म करने के लिए फसल ही को आग लगा दी ताकि सब कुछ एक ही बार में खत्म हो जाए। चौथे भाई को भेड़ बकरियों की निगरानी दी गई थी। इसी दौरान चंद भूखे कुत्ते वहां आ गए और भेड़ बकरियों पर झपटने लगे। भाई ने ये समझा कि शायद कुत्तों को खाना नहीं मिला, इसलिए वो जानवरों को खा रहे हैं। उसने उन्हें रोकने के बजाय बेफिक्री से कहा कि जो हो रहा है होने दो। कुछ देर बाद जब वो सवार वापस घर आया तो सबसे पहले अपनी माँ के कमरे में गया। उसने देखा कि वो चादर के नीचे बिल्कुल खामोश पड़ी है। जब इसने चादर हटाई तो मंजर देखकर वो गम से रो पड़ा। फिर वो बैलों की तरफ गया तो देखा कि उनके कटे हुए सर भूसे में दबे हुए हैं। उसका गुस्सा और बढ़ गया। खेत की तरफ गया तो वहां सिर्फ जली हुई राख पड़ी थी और भेड़ बकरियां भी गायब थीं। चारों भाइयों की ये हरकतें देखकर वो सवार सर पकड़कर बैठ गया। मगर फिर सीन ने खुद को संभाला और कहा कि तुम लोग नादान हो इसलिए मैं तुम्हें मुआफ करता हूं। इसके बाद इसने उन्हें हुक्म दिया कि जाओ कब्रिस्तान में जाकर एक ऐसी कब्र खोदो जो कान की ऊंचाई के बराबर गहरी हो। चुनांचे चारों भाई कब्रिस्तान की तरफ रवाना हो गए और वहां पहुंचकर कब्र खोदने लगे। कब्रिस्तान पहुंचकर चारों भाइयों ने कब्र खोदना शुरू कर दी। कुछ देर बाद एक भाई ने मिट्टी खोदते खोदते अपना कान गड़े के पास लगा कर देखा और बोला कि ये कब्र तो कान से भी ज्यादा गहरी हो गई है। दूसरे भाइयों ने सोचा कि घुड़सवार पहले ही हमसे नाराज है,
اگر قبر زیادہ گہری ہو گئی تو وہ اور غصہ کرے گا۔ اس لیے انہوں نے وہیں کھودنا بند کر دیا اور یہ سمجھ کر واپس چل پڑے کہ قبر تیار ہو چکی ہے۔ جب وہ واپس گھر پہنچے تو گھڑسوار انہیں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے پوچھا کہ تم لوگ اتنی جلدی واپس کیسے آ گئے؟ کیا واقعی تم نے قبر کھود لی ہے یا بغیر کام کیے ہی لوٹ آئے ہو؟ بھائیوں نے بڑے اعتماد سے جواب دیا کہ یہ کوئی مشکل کام نہیں تھا، ہم تو قبر بنا کر ہی آئے ہیں۔ گھڑسوار کو ان کی بات پر یقین نہ آیا۔ اس نے کہا کہ قبر کھودنے میں تو کافی وقت لگتا ہے، معلوم نہیں تم لوگوں نے اتنی جلدی کیسے کھود لی۔ چلو میرے ساتھ، مجھے بھی دکھاؤ۔ وہ سب دوبارہ قبرستان پہنچے اور قبر تلاش کرنے لگے، مگر انہیں کوئی واضح قبر نظر نہ آئی۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد ایک بھائی نے زمین میں ایک چھوٹا سا گڑھا دکھاتے ہوئے کہا کہ شاید یہی وہ قبر ہے جو ہم نے بنائی تھی۔ یہ دیکھ کر گھڑسوار غصے میں آ گیا اور بولا کہ اے نادانو، میں نے کان کی طرف اشارہ کر کے صرف گہرائی سمجھائی تھی، یہ تو محض ایک چھوٹا سا گڑھا ہے۔ غصے میں آ کر اس نے کہا کہ جاؤ، میری ماں کی میت لے آؤ، میں خود اس کے لیے قبر کھودوں گا۔ چاروں بھائی فوراً گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ انہوں نے بوڑھی عورت کی میت کو ایک چارپائی پر رکھا اور جلدی جلدی قبرستان کی طرف چل پڑے، مگر راستے میں چلتے ہوئے وہ چارپائی سے نیچے گر گئی اور ان نادانوں کو اس کا احساس تک نہ ہوا۔ جب وہ قبرستان پہنچے اور چارپائی زمین پر رکھی تو سب ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ گھڑسوار نے غصے سے پوچھا کہ میری ماں کہاں ہے؟ گھڑسوار نے غصے سے پوچھا میری ماں کہاں ہے؟ چاروں بھائی گھبرا گئے اور جلدی سے بولے جناب، ہم تو لاش لے کر ہی آ رہے تھے، مگر راستے میں نہ جانے کیسے وہ کہیں چلی گئی۔ جب ہم یہاں پہنچے تو دیکھا کہ چارپائی خالی ہے۔ یہ سن کر گھڑسوار حیران رہ گیا اور سوچنے لگا کہ بھلا کوئی ماردے کیسے چل کر جا سکتا۔ پھر وہ سخت غصے میں بولا کہ فوراً جا کر میری ماں کو تلاش کر کے لاؤ، ورنہ تم چاروں کو اسی قبر میں دفن کر دوں گا۔ یہ سن کر چاروں بھائی دوبارہ تلاش کے لیے نکل پڑے۔ تھوڑی دور گئے تو انہیں ایک بوڑھی عورت دکھائی دی جو جنگل کے کنارے لکڑیاں جمع کر رہی تھی۔ ان نادانوں نے بغیر سوچے سمجھے اسی پر الزام لگا دیا اور کہنے لگے کہ تم یہاں لکڑیاں جمع کر رہی ہو جبکہ تمہارا بیٹا ہمیں زندہ دفن کرنے کی دھمکیاں دے رہا۔ پھر انہوں نے زبردستی اس بے گناہ عورت کو پکڑا اور چارپائی پر لٹا دیا۔ وہ بیچاری چیختی رہی، ہاتھ پاؤں مارتے ہوئے خود کو چھڑانے کی کوشش کرتی رہی، مگر ان بھائیوں نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے اٹھا کر سیدھے قبرستان لے آئے۔ وہ گھڑسوار کے پاس پہنچ کر بولے یہ رہی تمہاری ماں، اب اسے سنبھالو۔ ہم تو ویسے ہی بدنام ہو رہے تھے، یہ ہمارے ساتھ آنے کو تیار نہیں تھی، اس لیے ہمیں اسے زبردستی لانا پڑا۔ جب گھڑسوار نے اس عورت کو دیکھا تو حیران رہ گیا۔ وہ عورت خوف سے کانپ رہی تھی اور رو رہی تھی۔ گھڑسوار فوراً سمجھ گیا کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ اس نے اس بے قصور عورت سے معافی مانگی اور کہا کہ ان نادانوں نے میری ماں کی میت کہیں راستے میں کھو دی ہے اور تمہیں پکڑ لائے ہیں۔ اس کے بعد گھڑسوار خود تلاش کے لیے نکلا اور کچھ دیر بعد اپنی ماں کی اصل میت ڈھونڈ لایا۔ اس نے اسے عزت اور احترام کے ساتھ دفن کیا۔ اب وہ چاروں بھائیوں کی حرکتوں سے بہت تنگ آ چکا تھا۔ آخرکار اس نے انہیں اپنے گھر سے نکال دیا اور ہمیشہ کے لیے ان کی خدمت سے آزاد ہو گیا۔